बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे अहमदी भाइयों, बहनों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं आज अकाउंटेबिलिटी के मौजू पर कुछ बातें करना चाह रहा हूँ। हम आखरीन में से हैं और आखरीन अव्वलीन से मिला दिए गए हैं। मैं पढ़ रहा था रिसाला में कि एक हदीस दी गई है जिसमें यह हदीस मेरे सामने है। रिवायत है कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी उम्मत एक मुबारक उम्मत है। ये नहीं मालूम हो सकेगा कि इसका अव्वल ज़माना ज़्यादा बेहतर है या आखिरी, यानी दोनों ज़माने शान और शौकत वाले होंगे। जब हम अव्वलीन का ज़माना देखते हैं तो वो अव्वलीन बड़े ट्रांसपेरेंट होते हैं, खुलफात से अकाउंटेबिलिटी मांगते हैं। हमारे सामने हज़रत अबू बकर की मिसाल है, हज़रत उमर की मिसाल है। मैंने पहले भी अपने वीडियोस में बताई कि हज़रत उमर की से उनके चोगा के बारे में भी इस्तग़फ़ार किया जाता है। बैतुल माल में जो पैसा होता है उसका इस्तग़फ़ार किया जाता है। माल गनीमत में जो पैसा मिलता है, जो माल आता है, उसमें से भी उनसे हिसाब किताब मांगा जाता है। तो उसी तरह हम आखरीन में से हैं, हमारा भी हक है कि हम इनसे उसी तरह हिसाब मांगें। ये देखा गया है हमारी जमात में एक बड़ा आप क्या कहें रस्म हो गई है या ये तरीक़ चल रहा है कि लोगों से चंदा तो दे दिया जाता है लेकिन हिसाब किताब आम अहमदी को नहीं दिया जाता। एक आम अहमदी को यही बताया जाता है कि आप चंदा दे दें, इसका अजर आपको अल्लाह ताला के से मिलेगा। ठीक है जी, हम खामोश हो जाते हैं, लेकिन हमें तसल्ली नहीं होती क्योंकि हम देखते हैं कि हमारा पैसा सही बात में खर्च नहीं हो रहा, शक व शुबहात पैदा हो जाते हैं। तो मैं आज फिर आपको इसी अकाउंटेबिलिटी के बारे में बताऊंगा। हर साल जलसा सालाना में खलीफातुल मसीह ये ऐलान करता है, पूरे साल में एक किस्म की अकाउंटेबिलिटी देता है, एक वेग सी। पहले तो बजट बताया जाता है कि इस साल का इतना बजट होगा और इस साल ये खर्च हुआ। यानी वो पैसा तो नहीं बताया जाता कि इन मद में खर्च हुआ। वो मद क्या होती हैं? सबसे पहले मसाजिद का बताया जाता है कि इतनी मसाजिद इतने मुल्कों में बन गई। फिर बताया जाता है कि इतने कुरान मजीद छप गए, इतने तराजिम छप गए। फिर बताया जाता है कि इतने अहमदी, इतने मुसलमान अहमदी हो गए या इतनी नई बैतें हुई, वगैरह वगैरह। मैं सबसे पहले मसाजिद की तरफ आता हूँ। मसाजिद जब बनाई जाती हैं तो जिस जमात में ये मस्जिद बनती है, जिस लोकल जमात में ये मस्जिद बनती है, उसके मेंबरान को ये हिदायत की जाती है कि इस मस्जिद के लिए आपको मरकज़ से कोई पैसा नहीं मिलेगा, ये आप अपने चंदाजात से ये बनाएं, आप इसके लिए फंड्स रेज करें और लिहाजा वो मसाजिद लोकल मेंबरों के ज़रिए बनाई जाती है। मरकज़ उसमें कभी कोई इतना पैसा कंट्रीब्यूट नहीं करता। लिटरेचर की तरफ आता हूँ। कुरान पाक के जैसे ट्रांसलेशन हैं, तराजिम हैं, तो ये किताबें और कुरान पाक जब छपते हैं तो ये बिकते भी तो हैं। तो इनके बिकने से वो पैसा वापस आता है और वो रिसाइकल होता रहता है। तो जब वो पैसा रिसाइकल होता है तो फिर हमारे जो वो चंदे कलेक्ट किए जाते हैं, चंदे इकट्ठे किए जाते हैं, जैसे चंदा वसीयत है, चंदा आम है, चंदा वक्फ़े जदीद है, तहरीके जदीद है, जलसा सालाना है और बेशुमार चंदे हैं, वो कहाँ जाते हैं हमें आज तक ये मालूम नहीं हो सका। अव्वल तो हमारे लोग इस्तग़फ़ार करते ही नहीं है, लेकिन अगर कोई ऐसी बात करे तो उसको ये कहा जाता है कि इसका अजर आपको अल्लाह ताला देगा, चंदा दे के भूल जाए। जैसे मैंने कहा, MTA के लिए अलग हेड है, MTA के लिए अलग चंदा जमा होता है। मैं आज अपने हलके की बात करूंगा, जिस जमात से मैं ताल्लुक़ रखता हूँ। मैं ऑस्टिन टेक्सास की जमात से ताल्लुक़ रखता हूँ। मैं यहाँ पिछले 20 साल से हूँ। यहाँ पिछले दिनों मस्जिद बनाने के लिए एक चर्च खरीदा गया।
اس کی ابھی ٹرانزیکشن فائنل ہونے والی ہے. اس مسجد کے لیے یہ چندہ جات پچھلے کئی سالوں سے اکٹھے ہو رہے ہیں. تو 2-3 ہفتے قبل ہیوسٹن سے جناب مربی ظفر اللہ ہنجرہ صاحب اور ان کے ساتھ منعم نعیم صاحب تشریف لائے. منعم نعیم صاحب نائب امیر ہیں، وہ امیر جماعت احمدیہ ریاست احمدیہ کی نمائندگی کر رہے تھے. تو جب وہ آئے حزب معمول، انہوں نے یہی کہا کہ یہ مسجد انشاءاللہ جو بنے گی تو اس کے لیے فنڈز آپ نے لوکلی ریز کرنے ہیں، مرکز آپ کو کوئی مدد نہیں کرے گا. استغفار کرنے پر کہ اس مسجد کے لیے تو پہلے ہی چندہ جات اکٹھے ہو چکے ہیں، وہ کہاں گئے؟ تو آپ نے فرمایا، منعم نعیم صاحب نے فرمایا کہ کتابیں چھپ رہی ہیں. یہ سوال بڑا عجیب سا لگا. ویسے یہ سوال کا جواب اکثر یہی آتا ہے، جب بھی پوچھا جاتا ہے کہ یہ چندہ کہاں ہوا تو بتایا جاتا ہے کہ کتابیں چھپ رہی ہیں. میں پچھلے 20 سال سے امریکہ میں ہوں، میں نے کوئی کتاب یہاں چھپتی نہیں دیکھی. جو چیز چھپتی ہے وہ میں آپ کے سامنے پیش کر دیتا ہوں. ایک یہ مجلہ ہے جو کہ ہر 2 مہینے کے بعد چھپتا ہے. اس کے 2 حصے ہیں، ایک اردو سیکشن اور ایک انگلش سیکشن. یہ ہر 2 مہینے کے بعد آتا ہے. اس کے علاوہ چھوٹے چھوٹے اور کتابچے ہیں. اطفال کا ہوگا وہ 15-20 صفحوں کا، انصار اللہ کا 2 صفحوں کا ہے، اسی طرح اور چھوٹے چھوٹے ہیں. اس کے علاوہ میں نے آج تک کوئی کتاب امریکہ میں چھپتی نہیں دیکھی. تو میں جناب منعم نعیم صاحب سے یہی عرض کروں گا کہ جب وہ نیکسٹ ٹائم تشریف لائیں مسجد کی اوپننگ کے لیے تو ذرا وہ کتابیں لیتے ہیں تاکہ ہم بھی دیکھ سکیں کہ یہ کون سی کتابیں چھپی ہیں. دوسرے اگر ہو سکے تو ایک بیلنس شیٹ بھی ہمیں دکھا دیں کہ آپ نے جو چندہ جات اکٹھے کیے ہیں پچھلے کئی سالوں سے، اور ہمیں آج تک کوئی بیلنس شیٹ آپ نے دکھائی نہیں ہے. ہم چاہیں گے کہ آپ دیکھیں. امید ہے کہ یہ 2 چیزیں آپ ضرور لائیں گے، کیونکہ یہ اکاؤنٹیبلٹی کسی بھی جماعت کے لیے بہت بہتر ہوتی ہے. اس سے چندہ کم نہیں ہوتا، بڑھتا ہی ہے. جب آپ ایک ٹرانسپیرنٹ نظام دکھا دیں گے کہ جی ہمیں اتنے پیسے آتے ہیں، ہم اتنے خرچ کرتے ہیں، تو انشاءاللہ ہمارے ایمان اور بڑھیں گے، ہم آپ کو اور دیں گے. لیکن یہ کہہ دینا کہ جی چندہ دے کے بھول جائیں تو ہمارے دلوں میں شکوک اور شبہات ہوں گے. تو میرے بھائی، امید ہے کہ آپ مزید ہمیں شکوک اور شبہات میں مبتلا نہیں رکھیں گے. ہمارے سامنے یہ حساب پیش کریں گے، بتائیں گے کہ ہمارے جو چندہ جات ہیں یہ کن مد میں خرچ ہو رہے ہیں. کیونکہ حضرت مسیح موعود السلام نے تو رسالہ وصیت میں صاف تحریر فرمایا ہے کہ جس ملک کا چندہ اسی ملک میں خرچ ہونا چاہیے. تو ہم اسی انشاءاللہ مسیح موعود السلام کی ان ہدایات کے مطابق اگر کام کر رہے ہیں تو ہمیں اپنی جماعت کو یہ ایسا حساب پیش کرنے میں کوئی دشواری، کوئی مشکل نہیں پیش آنی چاہیے. تو میں آپ بھائیوں سے یہی گزارش کروں گا کہ آپ بھی ان سے مطالبہ کریں کہ یہ ہمیں بتائیں کہ ہماری جو چندہ جات ہے، ہمارے مخلصین جو اپنے پیٹ کاٹ کر کے جماعت کو چندہ دیتے ہیں وہ کن مد میں خرچ ہوتے ہیں. میں انشاءاللہ کوشش کروں گا آپ سے بھی کہ آپ بھی میرا ساتھ دیں گے، ان سے بھرپور مطالبہ کریں گے اور ان سے یہ پورا حساب کلیئر ٹرانسپیرنٹ اکاؤنٹیبلٹی مانگیں گے. اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ ہو. والسلام.